अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बाप एक ऐसा दरख्त और एक ऐसा साया होता है कि अपनी हयात और अपनी जिंदगी तक कभी वो फल देना नहीं छोड़ता और कभी भी वो पतझड़ नहीं होता, यानी उसके पत्ते नहीं गिरते। बाप की कदर करना औलाद के ऊपर बहुत जरूरी है। वो बच्चे जो अपने वालिदैन की कदर नहीं करते, जिंदगी के अंदर नहीं बल्कि उनकी वफात के बाद में और उनके गुजर जाने के बाद में बहुत ज्यादा पछताते हैं। उसका एहसास तब होता है जब ये दरख्त उनके सर से हट जाता है, जब बाप का साया उनके सर से हट जाता है, जब उनको इसका एहसास होता है और जब उनको महसूस होता है कि सूरज की तपिश, उसकी शुआएं और उसकी किरणें और उसकी तमाजत कितनी सख्त है, तब जाकर के इंसान को एहसास होता है काश कि मेरा बाप जिंदा होता। आज जो मेरी जवानी है, मेरे सर के ऊपर अगर बाप का साया होता तो मेरी जिंदगी मालूम नहीं कैसी होती। इसी तरह का मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं जो सबक आमोज है, जो आपको सबक देने वाला है। एक स्कूल के अंदर एक छोटा सा बच्चा पढ़ने के लिए जाता है। रोज आना सुबह मॉर्निंग में उसका बाप उसको स्कूल छोड़ने के लिए जाता है। लेकिन चूंकि बच्चा छोटा होता है, स्कूल के अंदर जब उसका दाखिला और उसका एडमिशन होता है, वो अपने फ्रेंड्स के साथ रहता है, अपने दोस्तों के साथ रहता है, अपने दोस्तों के साथ अपनी क्लास के अंदर पढ़ता है। तो जब जब उसका बाप छोड़ने के लिए आता है, उसको बच्चे ताना देते हैं और ये कहते हैं तेरा बाप काना है। क्योंकि उसका बाप काना होता है, उसके बाप की एक आंख खत्म हो जाती है, उसके बाप की एक आंख की रोशनी चली जाती है, जिसकी बुनियाद पर बच्चे उसको इतना ताना देते हैं, जिसकी बुनियाद पर वो अपने बाप से ये बात कहने पे मजबूर हो जाता है कि अब्बू जान आप प्लीज मेरी क्लास में यहां ना आया करें। एक वक्त की बात है कि बाप उसको छोड़ने के लिए नहीं आया, बल्कि बच्चा खुद पहला आ गया। लेकिन बच्चा अपने घर के अंदर कुछ चीज भूल करके आ गया और उस चीज की बच्चे को बहुत सख्त जरूरत थी। क्लास के अंदर टीचर को वो किताब या कोई बुक या कोई नोटबुक उसको चेक करानी थी, लेकिन बच्चा भूल आता है घर से। और ये बाप उसका जो काना है, जो रोज छोड़ने आता था, लेकिन बच्चे ने इस बुनियाद पर अपने बाप को मना किया कि आप यहां ना आया करें। बच्चे मेरा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं कि तेरा बाप काना है। लेकिन बाप अपने बेटे को एक नोटबुक या कोई और चीज देने के लिए क्लास में आता है, तभी बच्चे उसको देखते हैं और देखने के बाद में मजाक उड़ाते हैं, देखा तुम्हारा बाप काना आ चुका है। बच्चे ने कहा बाप यहां से चले जाएं, प्लीज यहां से चले जाएं, आप गेट बंद कर दे प्लीज। चुनांचे वो बच्चा अपने तमाम साथियों के साथ में बेइंतहा अफसुर्दा हो जाता है, अपने घर जाता है, लेकिन अपने बाप से बात करने के लिए तैयार नहीं होता। वो लड़ता और झगड़ता और कहता है कि प्लीज आप मेरी क्लास में ना आया करें, मैं 1000 मरतबा आपको मना कर चुका हूं। एक दिन की बात है कि वो अपने स्कूल से अपने घर जाता है और जाने के बाद में वो पढ़ाई की आगे तलाश में रहता है कि मैं कुछ बनना चाहता हूं जिंदगी के अंदर। उसके बाप का एक सपना होता है कि मेरा बेटा कामयाबी की दहलीज के ऊपर कदम रखे। लेकिन बेटा वो कि जिसका बाप काना था और उस बाप ने सब कुछ अपने बेटे के लिए कुर्बान कर दिया, वो बेटा एक रोज अपने घर से सामान तैयार करके बाहर निकल जाता है। बाप ने कहा बेटा कहां जा रहे हो? कहा कि मैं इस घर में रहना नहीं चाहता, मैं आपके साथ रहना नहीं चाहता। लेकिन वो निकल जाता है। बाप कहता है बेटा तुम जहां भी रहो अल्लाह तुम्हें खुश रखे, अल्लाह ताला तुमसे राजी हो, हमारी परवाह मत करो, लेकिन मैं तुम्हारी कामयाबी देखना चाहता हूं। वो शख्स घर से निकलता है और कामयाबी की दहलीज पर कदम रखता है और उसको कामयाबी मिल जाती है, यहां तक कि वो शादी कर लेता है, बच्चे हो जाते हैं, बच्चों के साथ खेलने लगता है। बच्चे एक रोज पूछते हैं अपने वालिद से, जब वो उनके साथ खेल रहा होता है, वालिद साहब क्या आप भी अपने अब्बू के साथ इसी तरह खेलते थे? आपके अब्बू कहाँ, यानी हमारे दादा जान कहाँ है? उन्होंने कहा चलो चलो खेलो, उनको छोड़ो, तुम खेलना शुरू करो। लेकिन बच्चे नहीं मानते हैं और वो पूछते हैं अब्बा दादा जान कहाँ है, आपके अब्बू कहाँ है, क्या आप भी अपने अब्बू के साथ इसी तरह खेलते थे?
تو وہ شخص جو اپنے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا وہ کہتا ہے چلو چلو تم کھیلو، ان کو پیچھے رہنے دو، وہ تھے جو بھی تھے لیکن تم کھیلو۔ صبح صبح مارننگ کے اندر اس کے والد جو آنکھ سے کانے تھے گھر آتے ہیں کاغذات لے کر کے اپنے بیٹے کو دینے کے لیے، تاکہ یہ زمین کے اور جائیداد کے جتنے بھی کاغذات ہیں میں اپنے بیٹے کو دے دوں، وہ اس کے اندر رہے سہے، یا وہ بیچ کر کے اپنے لیے استعمال کر لے، یا پھر وہ اس زمین کو بیچ کر کے اللہ کے گھر کے اندر کسی مسجد یا مدرسے میں دے دے۔ لیکن بیٹا کہتا ہے اپنے باپ سے کہ میں نے کہا نہیں تھا، منع نہیں کیا تھا، گیٹ آؤٹ، گیٹ سے باہر ہو جائیے۔ فوراً اپنے باپ کو دھکے دے کے گھر سے باہر نکال دیتا ہے اور گیٹ بند کر دیتا ہے۔ بچے کہتے ہیں ابا کون تھے؟ کہا کہ تھے کوئی جو تھے، لیکن وہ اپنے بچوں کو کوئی جواب نہیں دیتا ہے۔ چند دن کے بعد میں اسی طرح فٹ بال کھیل رہا ہوتا ہے میدان کے اندر، یہ بچے پوچھتے ہیں ابا کتنا مزہ آیا نا کھیلنے میں؟ تو یہ کہتا ہے اپنے بچوں سے بہت مزہ آیا، بڑا انجوائے کیا۔ بچے کہتے ہیں ابا کیا آپ بھی اپنے ابا کے ساتھ اسی طرح کھیلتے تھے؟ انہوں نے کہا چھوڑو ابا کو، آپ کھیلو۔ لیکن بچے نہیں مانتے ہیں، بچے پھر پوچھتے ہیں تو وہ کہتا ہے اچھا تم نہیں مانتے ہو تو آؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں اپنے ابا، میرے ابا کہاں رہتے ہیں، میں چلتا ہوں۔ وہ لے کر کے جب گھر پہ پہنچتا ہے معلوم ہوتا ہے کہ اس گھر کے اندر وہ نہیں کوئی اور رہتا ہے۔ معلوم کیا گیا کہاں ہے؟ معلوم کیا گیا چند دن پہلے ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ کاغذات ہیں ان کے، اور انہوں نے کہا ہے چاہے تو وہ خود اپنے پاس رکھ لے، یا پھر یہ ہے کہ وہ اس کو اللہ کے راستے کے اندر خرچ کر دے، اللہ کے راستے کے اندر دے دے۔ اور ساتھ میں ایک انہوں نے خط بھی لکھا ہے، خط میں لکھا ہوا تھا بیٹا جب تمہیں ایک مرتبہ کینسر ہو گیا تو میں تمہیں لے کر کے ہاسپٹل جا رہا تھا، راستے میں میرا تمہیں بچاتے ہوئے لے جاتے ہوئے تمہارا آپریشن کرانے کے لیے مجھے جانا پڑا، لیکن راستے میں لے جاتے ہوئے میرا ایکسیڈنٹ ہوا، جس کے نتیجے میں تمہاری حالت نازک تھی اور میری حالت بھی نازک تھی۔ میرے بارے میں بتایا گیا کہ یا تو آپ ابھی اپنا علاج کرا لیں، اگر تاخیر کی تو آپ کو اپنی آنکھ گنوانی پڑے گی۔ لیکن آپ بھی تھے اس وقت میں، آپ چھوٹے تھے، آپ کو کینسر تھا، اگر میں آپ کو نہیں بچاتا تو میں اپنی آنکھ ٹھیک کر لیتا، یعنی میری آنکھ کا علاج ہو جاتا۔ لیکن میں نے سوچا مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے اپنی آنکھ کی، مجھے پرواہ صرف تمہاری تھی، اور تمہیں کینسر سے بچانے کے لیے، تمہیں صحت اور عافیت کے لیے اللہ سے دعا کی، اور میں نے کہا کہ مجھے کوئی اپنی پرواہ نہیں ہے، تمہاری جان کی پرواہ ہے۔ اسی کے نتیجے میں میری آنکھ چلی گئی، اور آج جو پٹی بندھی ہوئی دیکھ رہے ہو تم، یہ دیکھتے آئے ہو، یہ وہی وجہ ہے کہ تمہیں بچاتے ہوئے میری آنکھ چلی گئی۔ وہ شخص بے انتہا رونے لگتا ہے۔ یہ واقعہ کیسا سبق دیتا ہے؟ کیا یہ واقعہ نہیں بتاتا کہ ہمیں والدین کی، اپنے ابو کی، اپنے ابا جان کی کس قدر اہمیت ہماری زندگیوں کے اندر ہونی چاہیے؟ یاد رکھیں باپ وہ سایہ ہے جو بڑی بڑی سورج کی تپش اور اس کی گرمی اور شعاعوں سے بچاتا ہے۔ والدین کی قدر کریں، باپ کے مقام اور مرتبے کو جانیں، جن کے والدین ہیں ان کی قدر کریں۔ والدین کی قدر کرنا اولین فریضہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔